इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक चेंज की एक रिसर्च ये बताती है कि किसी भी फर्द, इदारे या मुल्क को अगर 10 सालों में 900 टाइम्स ग्रो करना है तो उसके पास एक स्किल, एक क्वालिटी, एक ट्रेट होनी चाहिए और उस स्किल का नाम है लीडरशिप। इसका मतलब ये हुआ कि लीडरशिप मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तभी मैं ये कहता हूँ कि एवरीथिंग राइजेस आर फॉल्स विद लीडरशिप। अच्छा, लीडरशिप अगर इतनी इंपॉर्टेंट है तो फिर हमें ये सीखना भी चाहिए कि हम अपने अंदर लीडरशिप कैसे डेवलप कर सकते हैं। जैसे वो ट्रेड थ्योरी ऑफ लीडरशिप है तो वो भी क्या कहती है कि कोई भी इंसान अगर अपनी ज़ात में कुछ खास ट्रेड्स को डेवलप कर ले, कुछ स्किल्स को डेवलप कर ले तो वो लीडर बन सकता है। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि लीडरशिप जो है ये एक ऐसी स्किल है जो डेवलप की जा सकती है, जो आप अपने अंदर पैदा कर सकते हैं। इस पे वो मुझे जॉन सी मैक्सवेल की बात याद आ गई है। जॉन सी मैक्सवेल ये कहता है कि लीडरशिप इज इन्फ्लुएंस, दैट्स इट, नथिंग मोर नथिंग लेस। अच्छा, जब वो लीडरशिप को इन्फ्लुएंस का नाम देता है तो मैं उसकी इस बात को बड़ा पसंद करता हूँ, क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि लीडरशिप बेसिकली आपका एक ज़ाती असर व रसूख होता है कि आपकी शख्सियत इतनी पुरअसर होती है कि लोग आपको फॉलो करते हैं। अगर हम अपनी ज़ात में लीडरशिप डेवलप करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, कुछ स्किल्स पर काम करना पड़ेगा। तो आज हम उन स्किल्स पर बात करेंगे ताकि हम उन स्किल्स को सीख सकें। और जब सीखने की बात आती है तो मुझे वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की एक कोटेशन याद आ गई है। वो ये फरमाते हैं कि अगर तुम्हें सरदारी चाहिए, बेसिकली वो लीडरशिप को सरदारी का नाम दे रहे हैं कि अगर तुम्हें सरदारी चाहिए तो इल्म हासिल करो और अगर तुम्हें सरदारी चाहिए तो सहाबत करो। अच्छा, आप हाशिर पूरी दुनिया में देख लें, पूरी दुनिया में कहीं पे भी अगर आपको कोई भी लीडर मिलेगा तो उसके अंदर दो चीज़ें ये होंगी, उसके पास इल्म होगा या वो सहाबत करता होगा। अच्छा, सहाबत वही इंसान करेगा ना जिसके पास मालो दौलत है। जैसे बिल गेट्स जो है वो मेलिंडा एंड गेट्स फाउंडेशन के जरिए पूरी दुनिया में चैरिटी करता है और आप देखें कि बिल गेट्स को दुनिया के 36 ममालिक में हेड ऑफ स्टेट का प्रोटोकॉल मिलता है। है बातें तो बहुत हो सकती हैं, लेकिन अभी जो हमारा मौजू है वो बेसिकली उन स्किल्स पर बात करना है जिन स्किल्स को हम अपनी ज़ात में डेवलप करके अपने अंदर लीडरशिप डेवलप कर सकते हैं और लीडरशिप की इम्पॉर्टेंट स्किल को सीख कर हम अपनी ज़िंदगियों को बेहतर बना सकते हैं। हम 10 सालों में 900 गुना तरक्की कर सकते हैं। तो पहली स्किल है जी सेल्फ अवेयरनेस। देखें हाशिर, जब तक आप अपनी ज़ात को नहीं जानेंगे, जब तक आप अपने पोटेंशियल को नहीं समझेंगे, आप अपनी स्ट्रेंथ्स को नहीं समझेंगे, आप अपनी वीकनेसेस, अपने ग्रे एरियाज़ के बारे में नहीं जान पाएंगे तो तब तक आप कैसे लीडरशिप का दावा कर सकते हैं। मैं ये कहता हूँ कि सेल्फ अवेयरनेस इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग कि जो लीडरशिप डेवलप करने के लिए किसी भी इंसान को करनी चाहिए। कि आप जब सेल्फ अवेयरनेस की बात करते हैं तो उसका मतलब ये है अपनी ज़ात को जानना, अपने आप को समझना। सेल्फ अवेयरनेस में आप ये जान पाते हैं कि आपकी ज़िंदगी का विजन क्या है, आपका लाइफ मिशन क्या है, आपका मकसद हयात क्या है, आप अपने मकसद हयात को पाने के लिए क्या रोड मैप रखते हैं और आपके अंदर स्किल्स कौन सी हैं, आपका टैलेंट कौन सा है, आपकी इंटेलिजेंस टाइप कौन सी है, आपकी पर्सनैलिटी टाइप कौन सी है। ये सारी की सारी जो बातें हैं वो आपको अपनी ज़ात के बारे में आगाही देती हैं। जितना आप अपनी ज़ात को समझते हैं उतनी आपकी ज़ात में मैच्योरिटी आती है, उतनी ही आप अपनी शख्सियत को मजबूत बनाते हैं। सो पहला काम जिस पर हमें ज़रूर फोकस करना चाहिए वो है सेल्फ अवेयरनेस। अच्छा, सेल्फ अवेयरनेस के बाद जो पर्सनल लेवल पर दूसरी स्किल एक इंसान को लीडरशिप के लिए डेवलप करनी चाहिए वो है जी लर्निंग एजिलिटी, कि उसके अंदर सीखने की तड़प होनी चाहिए। अच्छा, आप मेरी बात याद रखिएगा कि दुनिया में आपको कोई एक शख्स भी ऐसा नहीं मिलेगा जो लीडर हो और जो सीखता ना हो। मतलब ये हो ही नहीं सकता, ये दोनों मुतजाद चीज़ें हैं, ये दोनों एक दूसरे का अपोजिट हैं। कि आप दुनिया में किसी भी शोबे में पिनिकल लेवल ऑफ लीडरशिप पर किसी भी शख्स का नाम ले लें तो आपको उसमें एक ट्रेड कॉमन मिलेगी कि वो हर लम्हा सीखता है। इस पे वो कैरल डेक अपनी किताब माइंडसेट में बताती है कि दुनिया में वो लोग जो ग्रोथ माइंडसेट के मालिक होते हैं, जो लोग रोज़ कुछ नया सीखना चाहते हैं, जिन लोगों के अंदर लर्निंग एंड प्रोग्रेसिव एटीट्यूड होता है, वो लोग क्या करते हैं, वो दूसरों को लीड करते हैं। और यही बात हज़रत अली फरमा रहे हैं
کہ اگر تمہیں سرداری چاہیے تو کیا کرو, علم حاصل کرو. اگر آپ ورلڈ اکانومی, ورلڈ پالیٹکس اور ورلڈ میڈیا پر ڈومیننس دیکھیں تو وہ آپ کو امریکنز کی نظر آئے گی. اب امریکہ یہ کہتا ہے کہ میں دنیا پر اپنے 122 برینز کی مدد سے حکومت کرتا ہوں. وہ کہتا ہے کہ میرے پاس ایلون مسک ہے, میرے پاس جیف بیزوس ہے, میرے پاس وارن بفے ہے, میرے پاس بل گیٹس ہے. امریکی صدر کہتا ہے کہ وی آر دا نیشن آف بل گیٹس. وہ کہتا ہے کہ میرے پاس مارک زکربرگ ہے. آپ دیکھیں کہ علمی بنیاد پر اس وقت دنیا کے بڑے بڑے اداروں میں انڈین سی ای اوز ہے. آپ گوگل کا سی ای او دیکھیں سندر راج پچائی, وہ بھی ایک انڈین ہے. آپ آئی بی ایم کا سی ای او دیکھیں, آپ مائکروسافٹ کا سی ای او دیکھیں, دے آر آل انڈینس. سو اگر آپ نے دنیا کو لیڈ کرنا ہے, اگر آپ نے ادارے کو لیڈ کرنا ہے, اگر آپ نے اپنی ذات میں لیڈرشپ ڈیولپ کرنی ہے تو پھر آپ کو کیا کرنا پڑے گا, علم سیکھنا پڑے گا. وہ رومن فلاسفر سیسیرو ایک بات کرتا ہے, وہ یہ کہتا ہے کہ جس گھر میں کوئی کتاب نہیں ہے وہ گھر قبرستان ہے. تیسری امپورٹنٹ اسکل ہے جو ہمیں سیکھنی چاہیے وہ ہے کمیونیکیشن اسکل. یہ کمیونیکیشن اسکل یہ مدر آف اسکلس کہلاتی ہے, یہ کنگ اسکل کہلاتی ہے. دیکھیں حاشر, آپ کوئی بھی کام کر رہے ہیں, آپ کسی بھی فیلڈ میں ہیں, آپ کا واسطہ لوگوں سے پڑتا ہے, آپ کو اپنی بات کنوے کرنی پڑتی ہے. آپ کسی کی بات سنتے ہیں, آپ کسی سے بات کرتے ہیں, لیکن کون سی بات کیسے کہنی ہے اور کب کہنی ہے اس کے لیے آپ کو ایک اسکل ڈیولپ کرنی پڑتی ہے, اور اس اسکل کا نام ہے کمیونیکیشن اسکل. اب کمیونیکیشن اسکل پر میری علیحدہ سے یوٹیوب پر ویڈیوز موجود ہیں, آپ ان ویڈیوز سے استفادہ حاصل کر سکتے ہیں. آپ کو پتہ چلے گا کہ کمیونیکیشن کا مطلب ایک پاورفل اور پازیٹیو باڈی لینگویج ہے. کمیونیکیشن کا مطلب صرف باتیں کرنا نہیں ہے, کمیونیکیشن کا مطلب یہ بھی ہے کہ آپ کی وائس ٹون کیسی ہو. کمیونیکیشن کا مطلب یہ بھی ہے کہ آپ اپنے الفاظ کی ڈلیوری کیسے کر رہے ہیں. کمیونیکیشن کا مطلب سننا بھی ہے. سو یہ جو کمیونیکیشن ہے یہ ایک بڑی امپورٹنٹ اسکل ہے, اور دنیا میں جتنے بھی بڑے لیڈرس ہیں وہ اپنی افیکٹو کمیونیکیشن سے اپنا جو مقصد ہے, جو اپنا ویژن ہے, جو اپنا ایجنڈا ہے, جو اپنے آبجیکٹیوز ہیں وہ اپنی ٹیم کے ساتھ, اپنے امپلائیز کے ساتھ, اپنی عوام کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. اس پہ آپ دیکھیں براک اوباما دیکھیں کہ جب اس نے اپنی الیکشن کمپین کی تو براک اوباما کی الیکشن کمپین میں جو چینج کا نعرہ تھا اس کو بہت افیکٹولی اس نے اپنی عوام تک پہنچایا. اسی طرح پاکستان میں آپ مثال لیں تو عمران خان جو ہے انہوں نے نیا پاکستان جو ہے اس کا جب نعرہ لگایا تو اس نئے پاکستان کے نیریٹو کو انہوں نے بہت افیکٹولی لوگوں تک پہنچایا. تو جو ایک لیڈر ہے اس کے اندر افیکٹو کمیونیکیشن ہوتی ہے. اچھا جی, اب اس میں حاشر کچھ جو سکلز ہیں وہ آرگنائزیشنل لیول پر آپ کے اندر ہونی چاہیے. مثال کے طور پر ایک سکل ہے اسٹریٹجک تھنکنگ, کہ آپ ایز اے لیڈر اگر اسٹریٹجک تھنکنگ نہیں کر سکتے تو پھر آپ لیڈر نہیں کہلا سکتے. اسٹریٹجک تھنکنگ بیسیکلی ہوتی کیا ہے, آپ یہ دیکھتے ہیں کہ 2021 میں ہم کھڑے ہیں, 2025 میں ہمارا ادارہ ہمارا ملک کہاں پر ہوگا, 2030 میں ہمارا ادارہ ہمارا ملک کہاں پر ہوگا, اور ہمیں 2025 اور 2030 کے جو ملینیم گولز ہیں ان تک پہنچنے کے لیے کیا کیا کرنا پڑے گا. سو آپ اپنے ویژن اور اپنے مشن کے حوالے سے کرسٹل کلیئرٹی رکھتے ہیں. اچھا, جو نیکسٹ اسکل ہے وہ ہے جی پلاننگ ایبلٹی, کہ جب آپ نے اپنی ٹیم کے ساتھ اپنا ویژن شیئر کر دیا, آپ نے اسٹریٹجک تھنکنگ کے ذریعے اپنی گولز ڈیفائن کر لیے, آپ نے یہ طے کر لیا کہ آپ نے اپنے ادارے کو, ملک کو اگلے 10 سالوں میں 20 سالوں میں کہاں لے کے جانا ہے, تو پھر آپ کو پلان کرنا پڑے گا, پھر آپ کو منصوبہ بندی کرنی پڑے گی کہ آپ نے اپنے گولز کو, اپنے ویژن کو اکمپلش کیسے کرنا ہے. پلاننگ ایبلٹی کے بعد ایک اسکل ہے اس کو ہم کہتے ہیں پیپل مینجمنٹ. اچھا, پیپل مینجمنٹ جو ہے یہ موجودہ دور کی ایک بڑی امپورٹنٹ اسکل ہے. پیپل مینجمنٹ میں بیسیکلی آپ کیا کرتے ہیں کہ آپ دیکھتے ہیں کہ آپ نے اپنے ویژن کو اکمپلش کرنے کے لیے اپنی ٹیم کی سلیکشن کرنی ہے, آپ نے اپنی ٹیم کی بلڈنگ کرنی ہے, آپ نے اپنی ٹیم بلڈنگ میں دیکھنا ہے کہ کون سا فرد کون سا کام کرے گا, اور آپ رائٹ مین فار دا رائٹ پلیس کے فلسفے کے تک کیا کرتے ہیں کہ اپنی ٹیم کو ڈفرینٹ ٹاسک دے دیتے ہیں. اچھا, آپ اپنی ٹیم کے ٹیلنٹ کو دیکھتے ہیں, آپ اپنی ٹیم کے ہر فرد کی ایکسپرٹیز کو دیکھتے ہیں, اس کے ایکسپیرینس کو دیکھتے ہوئے آپ کیا کرتے ہیں, آپ اس کو ٹاسک ایلوکیٹ کر دیتے ہیں کہ بھئی آپ نے ایچ آر کو دیکھنا ہے, آپ نے فائنینس کو دیکھنا ہے, آپ نے مینجمنٹ کو دیکھنا ہے, آپ نے پی آر کو دیکھنا ہے, آپ نے سوشل میڈیا کو دیکھنا ہے.
सो आपने मार्केटिंग को देखना है, आपने अपनी टीम को टास्क एलोकेट कर दिए, लेकिन इसके साथ साथ आपने अपनी टीम के जो इंटरपर्सनल कॉन्फ्लिक्ट्स हैं आपने उसको भी देखना है। आपने जो टीम में जो डाइवर्जेंसीज हैं, जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, उसकी भी मैनेजमेंट करनी है। फिर आपने माइक्रो और मैक्रो मैनेजमेंट भी देखनी है टीम की। सो ये जो सारी की सारी स्किल है, इट्स ऑल अबाउट पीपल मैनेजमेंट। ये कुछ इंपॉर्टेंट स्किल्स हैं, अगर हम अपने अंदर डेवलप करें तो हम भी लीडर बन सकते हैं, हम भी इदारों को लीड कर सकते हैं। ना सिर्फ हम लीड कर सकते हैं बल्कि हम इनफरादी सतह पर, इदारा जाती सतह पर, कौमी सतह पर 10 सालों में 900 गुना तरक्की कर सकते हैं, क्योंकि एवरीथिंग राइजेज एंड फॉल्स विद लीडरशिप।